बिजली की गैर अलमिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान। लेस्को का शॉर्ट फॉल कम होने के बावजूद लोड शेडिंग पर काबू ना पाया जा सका। मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे लोड शेडिंग हो रही। लेस्को की तलब दिन के औकात में 2800 मेगावाट तक पहुंच गई। नेशनल ग्रिड स्टेशन से लेस्को को 2700 मेगावाट बिजली की फराहमी की जा रही है। लेस्को का शॉर्ट फॉल कम होकर 100 मेगावाट तक रह गया। पंजाब हुकूमत का एक और एजाज, 2 फ्लैगशिप मंसूबे आलमी मुकाबले के लिए शॉर्ट लिस्ट कर लिए गए। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी के मंसूबे वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन और वर्चुअल सेंटर फॉर चाइल्ड सेफ्टी इस बात की अक्कास है कि पाकिस्तान में शहरियों को सहूलत की फराहमी में टेक्नोलॉजी को मौसर अंदाज में इस्तेमाल किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मुनाक़िद होने वाले WSIS प्राइज़ 2026 में इन प्रोजेक्ट्स को ई गवर्नेंस के एतबार से दुनिया भर के टॉप 20 मंसूबों में शॉर्ट लिस्ट किया गया है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसके 2 मंसूबे इस फहरिस्त में शामिल किए गए। दोनों मंसूबों का ताल्लुक पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी से है। सदर नून लीग नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास कोटली सतिया में स्काई ग्लास ब्रिज प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी गई। लैंडस्लाइडिंग के सदेबाप के लिए आलमी माहिरीन की खिदमात लेने का फैसला। मरी में 3 नए हॉस्पिटैलिटी जोन कायम करने की भी मंजूरी। 1 माह तक मरी ग्लास ट्रेन प्रोजेक्ट के तामीराती उमूर के आगाज का हदफ मुकर्रर। इजलास में मरी में 3 नए पार्क के क़याम के प्रोजेक्ट का जायजा लिया गया। 1876 घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम कामयाबी से जारी। स्पीकर कौमी असम्बली सदारा याद सादिक और सीनियर लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक की बरकी रोड आमद। तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया गया। ख्वाजा साद रफीक बोले, हमने इस हल्के में एक जमात बनकर काम किया है। बरकी रोड कमर्शियल हो चुकी है। यहाँ सीवेज का काफ़ी मसला था। आज का मंसूबा अगले 50 साल तक आपके काम आएगा। मानसून आने से पहले यहाँ सीवेज का मसला हल हो जाएगा। बरकी रोड को 6 लेन बनाने का काम शुरू हो चुका है। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार याद सादिक बोले, मैं जब इधर आया तो इस हल्के के टुकड़े हुए थे। मरीम नवाज और मरीम औरंगजेब ने इस हल्के का दौरा किया और बेहतरी के ऑर्डर दिए। मेरे हल्के में 38 अरब रुपए के काम जारी हैं। मैं अपनी लीडरशिप के 38 अरब नहीं मांगे थे। इस साल दिसंबर तक पूरे पंजाब के हल्कों की तकदीर बदल जाएगी। सहूलियत देना हमारा फर्ज है, अवाम का हक है। सदर, वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और पाकिस्तानी अवाम एक पेज पर हैं। मुल्क में अमन की बदौलत कारोबारी सरगर्मियों में इजाफा हुआ। गवर्नर पंजाब की चेयरमैन आउटडोर एडवर्टाइजिंग एसोसिएशन अदियान सादिक लोन के ज़ेर एहतमाम तक़रीब में शिरकत। सरदार सलीम हैदर बोले, एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री पाकिस्तान की मईशत में अहम किरदार अदा कर रही है। तकरीब में सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी, हफीजुल्लाह नियाज़ी और कारोबारी शख्सियात की कसीर तादाद ने शिरकत की। वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन का हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। हल्का माहिदीन और लीगी कारकुनान की जानिब से बिलाल यासीन का पुरतपाक इस्तकबाल। वज़ीर हाउसिंग की मुख्तलिफ इलाकों में मुजव्वज़ा मनसूबाबंदी और मसाइल के हल की यकीन दहानी। बोले, सूबे भर में शाहराहों और गलियों की तामीर का जाल बिछाया जा रहा है। साफ पानी की फराहमी के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट्स मुकम्मल फाल करवाए जा रहे हैं। रवा माली साल रिकॉर्ड तरक्याती काम मुकम्मल होंगे। ऐवान इकबाल में JHY के ज़ेर एहतमाम शायर सलमान गिलानी की याद में सेमिनार का इनेकाद। सेमिनार में मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद, ख्वाजा साद रफ़ीक और लियाकत बलोच और दीगर शख्सियात ने कहा कि सैयद सलमान गिलानी ने अपनी शायरी के ज़रिए मोहब्बत, ईमान और ख़त्म नबूवत के पैगाम को आम किया। सेमिनार में जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का खिताब। बोले, पाकिस्तान ने अमरीका और ईरान के दरमियान जो सालसी का किरदार अदा किया उसका खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान को दाखिली और खारजी चैलेंजेस का सामना है। मुआशी मसाइल, सरहदी बंदिशें और आलमी दबाव अहम सवालात खड़े कर रहे हैं। मुश्किल हालात में कौमी इत्तेहाद नागुज़ीर है।
محکمہ خوراک متعدد آڈٹ بے ضابطگیوں کا ریکارڈ فراہم کرنے میں ناکام، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 2 کا ذمہ دار افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ خوراک نے مالی سال 2021-22 کے تحت متعدد بدعنوانیوں کے کیس کا ریکارڈ فراہم ہی نہ کیا۔ چیئرمین کمیٹی علی حیدر گیلانی بولے، ذمہ داروں کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ حیرت ہے کہ متعدد سال بعد بھی ریکارڈ فراہم نہیں کیا گیا۔ کس افسر نے ریکارڈ نہیں دیا، تعین کیا جائے۔ حکومت نے صرف جنگ کے 6 ہفتوں میں پیٹرولیم لیوی کی مد میں 180 ارب روپے عوام سے وصول کیے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا ایکسپرٹ پیغام، لیوی کا پیٹرول کی اصل قیمت سے کوئی تعلق نہیں، یہ ٹیکس ظلم کی بدترین شکل ہے۔ حکومت فوری طور پر یہ لیوی ختم اور پیٹرول کی قیمت 250 روپے فی لیٹر مقرر کرے۔ مارکیٹ میں گرا فروشی عروج پر، انتظامیہ مہنگائی کنٹرول کرنے میں ناکام۔ ٹماٹر 100، پیاز 70، آلو 50، لہسن 650، ادرک 400 روپے کلو میں فروخت۔ گوبھی 140، سبز مرچ 150، بھنڈی 180 اور شملہ مرچ 80 روپے کی کلو ہو گئی۔ کیلا 200 روپے کا درجن، امرود 220، خربوزہ 150 کلو میں دستیاب۔ برائلر گوشت کی قیمت میں 7 روپے کا اضافہ، فی کلو قیمت 540 روپے ہو گئی۔ انڈے 1 روپے اضافے کے بعد 245 روپے کے درجن ہو گئے۔ گرمی کا موسم شروع ہوتے ہی ڈینگی بھی سر اٹھانے لگا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ڈینگی کیسز رپورٹ ہونا شروع۔ رواں سال پنجاب میں اب تک 16 کیسز رپورٹ۔ شہر میں 1000 سے زائد ڈینگی ہاٹ سپاٹ موجود، سرویلنس تاحال شروع نہ ہو سکی۔ وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر بولے، ڈینگی ہاٹ سپاٹ پر مکمل فوکس کیا جا رہا ہے۔ جن علاقوں میں ڈینگی لاروا یا مریض رپورٹ ہو وہاں سپرے لازمی کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کے زیر صدارت اجلاس، پولیو مہم کا جائزہ لیا گیا۔ پولیو ٹیموں نے 15 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو قطرے پلائے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ 5 سال سے کم عمر کوئی بچہ ویکسین سے محروم نہیں رہے گا۔ تمام ACs کو روزانہ مانیٹرنگ یقینی بنانے کی ہدایت۔ حقیقی تصویر پیش کرنا مہم کی کامیابی ہے۔ 5 سال سے کم عمر کوئی بچہ ویکسین سے محروم نہیں رہے گا۔ بچوں کے لیے قومی فریضہ سمجھ کر کام کرنا ہے۔ جنرل ہسپتال میں نرسنگ فیکلٹی کے لیے پیشنٹ سیفٹی پر خصوصی تربیتی ورکشاپ۔ نرسنگ فیکلٹی کی پیشہ ورانہ مہارت میں اضافے کے لیے تربیت ناگزیر قرار۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل بولے، ہیلتھ پروفیشنلز کے لیے مریض سب سے پہلی ترجیح ہے۔ نرسیں علاج کے ساتھ ساتھ کاؤنسلنگ میں بھی فعال کردار ادا کریں۔ مثبت اور ہمدردانہ رویہ مریضوں میں زندگی کی نئی امید پیدا کرتا ہے۔ ہیلتھ سیکٹر سے منسلک افراد کے لیے لرننگ پروسیس کبھی ختم نہیں ہوتا۔ انویسٹیگیشن پولیس مغوی شہری کو بازیاب کروانے میں ناکام۔ 2 ماہ قبل اغوا ہونے والے شہری کی لاش برآمد۔ مقتول فیاض کراچی سواری لے کر گیا تھا۔ مقتول کے اہل خانہ 2 ماہ تک تھانے کا چکر لگاتے رہے۔ اہل خانہ کے مطابق مقتول کو ناصر اور یاسر نامی رینٹ کار مالک نے سوار کے ساتھ کراچی بھجوایا تھا۔ رینٹ کار کا مالک گاڑی واپس لے آیا تھا۔ گاڑی کے مالک نے مقتول فیاض بارے کچھ نہیں بتایا۔ نشتر تھانے نے آج کال کر کے ڈیڈ باڈی لینے کا کہا۔ ڈیفنسی میں نوجوان کو چھریوں کے وار کر کے قتل کرنے والا ملزمان گرفتار۔ DIG انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے قتل کی واردات کا نوٹس لیا تھا۔ گرفتار ملزمان میں 2 سگے بھائی شامل۔ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ ڈیفنسی عبدالرحمان بٹ نے ٹیم کے ہمراہ ملزمان کو گرفتار کیا۔ ملزمان نے پلاٹ میں کوڑا کرکٹ پھینکنے کی بنا پر شہری کو قتل کیا تھا۔